एक तो पूरा प्रोसेस ज़रा हमें समझाइए, क्योंकि बहुत सारे लोग हमें देख रहे हैं, ये जो क्लोज़र है ये कौन होता है, लीड जनरेटर है ये कौन होता है, ये क्या है? कंपनी है उसका बिजनेस किस तरह से हमने डेवलप कर, हम पूरे प्रोसेसेस के अंदर उनको गाइड करते हैं और लेके जाते हैं। तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की सर्विसेज हैं, वेब डेवलपमेंट की सर्विसेज हैं, डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज हैं, आप उनको एक्सपोर्ट करें, आप अपने क्लाइंट टेस्टिमोनियल्स शोकेस करें, आप अपना अच्छा पोर्टफोलियो प्रेजेंट करें। पाकिस्तान के अंदर जो IT इंडस्ट्री, उनके IT स्टार्टअप्स को उनकी पूरी की पूरी BD की टीम बना कर। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर-रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि बिक़द्रि हुस्निही व जमालिही व नूरिही व कमालिही। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हसन रज़ा आज एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आपका फीडबैक आया था कि हसन भाई एक ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात की जाए कि हम डॉलर्स में पैसे कमाना चाहते हैं, हम फ्रीलांसर भी हैं और हम कंपनी के CEO भी हैं। ये बताया जाए कि एज ए फ्रीलांसर हम पाकिस्तान में बैठ के कैसे डॉलर में पैसे कमा सकते हैं, और अगर हम IT की कंपनी चला रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें डॉलर्स में पैसे चाहिए, कैसे कमा सकते हैं। इस इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए हमने दावत दी है शहजाद शरीफ खिची को। शहजाद शरीफ खिची साहब इज करंटली वर्किंग एज ए CEO ऑफ द इन्फिनियम ग्रुप। आइए मिलते हैं शहजाद शरीफ खिची से और जानते हैं उनका एक्सपर्ट ओपिनियन अबाउट दिस टॉपिक। शहजाद, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि आज आप हमारे साथ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हसन भाई थैंक यू वेरी मच, और कासिम अली शाह फाउंडेशन का थैंक यू कि आप लोगों ने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया। और ऑब्वियसली टॉपिक बहुत मज़ेदार है, और ये जो क्वेश्चन आपने स्टार्ट जहाँ से किया है कि हम पाकिस्तान में डॉलर्स कैसे कमा सकते हैं, ये बहुत सारे फॉरम से मेरे से सवाल ये हर जगह यही बात होती है, हमें डॉलर्स में पैसे डॉलर्स चाहिए। में ऑब्वियसली वो कैंडिडेट भी जो आता है जो कहता है हमें नौकरी के लिए हो गया, भाई मुझे सैलरी भी चाहिए, डॉलर्स में चाहिए। एग्जैक्टली। अब एक कहीं ना कहीं एक हाइप क्रिएट हुई है डॉलर्स की। ऑब्वियसली हम USD में कमा रहे हैं और एंड देन फिर पाकिस्तानी रुपीज़ में खर्च कर रहे हो, तो फिर उसका मज़ा भी अलग होता है। तो कहीं ना कहीं ये सवाल बार बार पूछा जाता है कि जी पाकिस्तान में बैठे हुए हम डॉलर्स कैसे कमाएं। तो उसका मैं हमेशा बहुत सादा से आसान अल्फाज में अगर मैं आपको बताऊँ, अगर आप इंडिविजुअल कैपेसिटी के अंदर आप कमाना चाहते हैं कि लेट्स से आपके पास कोई एक छोटी सी स्किल है, आप डिजिटल मार्केटिंग स्पेशलिस्ट हैं, आप सॉफ्टवेयर डेवलपर हैं, या आप HR इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, या आप इवन BD एग्जीक्यूटिव हैं या मैनेजर हैं, या BD इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, या आपके पास कोई भी स्किल है, आप उसको अगर कमाना चाहते हैं तो हमारे पास फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस हैं बहुत सारी अवेलेबल। लेट्स से उसके अंदर फाइवर है, अपवर्क है, टॉपटेल है, पीपल पर आर है, इस तरह की बहुत सारी। अगर आप वहाँ पे अपनी जो भी आपकी स्किल है आप उसको जाके वहाँ पे एक अच्छी सी प्रोफाइल बनाएं, आपके जो भी आपके टेस्टिमोनियल्स, क्लाइंट टेस्टिमोनियल्स आते हैं आप वो शोकेस करें। उसके अलावा आप अपना अच्छा सा पोर्टफोलियो प्रेजेंट करें वहाँ पे, ताकि आपके पास प्रोजेक्ट्स आएँ। फ्रीलांसर मार्केट प्लेस के ऊपर यूजुअली स्मॉल लेवल प्रोजेक्ट्स आते हैं, आप उसमें छोटे प्रोजेक्ट्स हैं लेकिन आपका कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस आपको मिलता है। आप वहाँ से बहुत एक अच्छी हैंडसम जो है वो अर्निंग कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आप दूसरी साइड पे आते हैं कि रिमोट जॉब्स का कॉन्सेप्ट बड़ा हो गया पोस्ट पेंडेमिक। मैं उसको ब्लेसिंग कंसीडर करता हूँ कि पेंडेमिक के बाद ये वाली जो ब्लेसिंग आई है, पोस्ट पेंडेमिक डेफिनेटली एक बड़ा मुश्किल मरहला था सबके लिए, लेकिन पोस्ट पेंडेमिक कहीं ना कहीं थोड़ी हमारी वर्क डायनामिक्स चेंज हुई हैं, जिसकी वजह से रिमोट जॉब्स का कल्चर बड़ा आम हुआ है। पाकिस्तान के अंदर आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर रिमोट जॉब्स का कल्चर बहुत पहले से आम है। अब पाकिस्तान के अंदर लेट्स से बहुत सारे हम लोग प्रोफेशनल्स हैं जो कि कहीं ना कहीं इंटरनेशनल मार्केट के साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं, वहाँ पे हम काम करना चाहते हैं, तो आप रिमोट जॉब्स भी कर सकते हैं। लेट्स से आप सीजन प्रोफेशनल हैं, लेट्स से आप HR प्रोफेशनल हैं, लेट्स से आप सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं, तो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर बहुत सारी ऐसी जॉब्स हैं जहाँ पे आप उसी JD के मुताबिक, अगर आप मैच आपकी JD होती है तो आप अप्लाई करें। उनके प्रॉपर जो प्रोसीजर है जो कि इट टेक्स यूजली लाइक 20 to 25 डेज़, और वो उसके बाद आप वहाँ पे रिमोट जॉब सिक्योर कर सकते हैं। अब वो रिमोट जॉब रिकरिंग आपकी इनकम है जो कि एवरी मंथ आपको आनी है साल के कॉन्ट्रैक्ट में, जैसे हम लोग बाकी जॉब्स करते हैं सेम उन्हीं पैरामीटर्स के ऊपर। तो आप मंथली का 2-3 हज़ार डॉलर पर मंथ कमा सकते हैं, आपके पास कोई भी अच्छी स्किल है। उसके साथ साथ अगर आप इनके अलावा डिफरेंट मार्केट प्लेसेस हैं जो कि आपकी B2B मार्केट प्लेसेस भी हैं, उसके अलावा और बहुत सारे चैनल्स हैं। फिर आजकल जैसे डिजिटल कंटेंट क्रिएशन का बहुत रुझान है, उसके अंदर रहते हुए आप कोर्सेज़ को सेल आउट कर सकते हैं, डिजिटल कोर्सेज़ को सेल आउट करें, आप डिजिटल कंटेंट को क्रिएट करें, आप यूट्यूब पे जाएं, आप ब्लॉगिंग करें। देयर आर सो मेनी वेज़ कि आप इस तरह से ये एक इंडिविजुअल कैपेसिटी के अंदर आपके पास कोई भी स्किल है आप कमा सकते हैं।
اگر میں ایز اے کمپنی اگر میں بات کروں کہ بہت سارے آپ بھلے آپ اسٹارٹ اپ فاؤنڈر ہیں، آپ کا ایک اسٹارٹ اپ ہے جس کو لے کے رن کر رہے ہیں، یا آپ ایک اسٹیبلش کمپنی ہیں، اس کے لیے ملٹیپل چیزیں پاکستان کے اندر میرے خیال میں ہمیں ایز اے آئی ٹی ایکسپورٹر ہمیں دیکھنی چاہیے. آپ کو اپنی آئی ٹی کی اسکلس ہوں یا جو بھی آپ کے پاس اسکلس ہیں آپ ان کو ایکسپورٹ کریں. فار ایگزامپل اگر آپ آئی ٹی کا بزنس آن کرتے ہیں تو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی سروسز ہیں، ویب ڈیولپمنٹ کی سروسز ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی سروسز ہیں، آپ ان کو ایکسپورٹ کریں. اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی ورک ڈائنامکس چینج ہوئے ہیں پوسٹ کووڈ، تو وہاں پہ ہمارے پاس اسٹاف آگمنٹیشن کی ایک آپشن موجود ہے. اسٹاف آگمنٹیشن کی آپ جو سروس ہے اس کو ضرور آفر کریں. اب یوزلی حسن بھائی ہوتا یہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو نیو انٹرپرینورز ہیں یا جو انویسٹرز ہیں، وہ رادر دن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پوری ٹیم ان ہاؤس بٹھائیں، ہائر کریں. وہ سارا کرنے کے بجائے ہم اپنی پوری ٹیم کے آپریشنس آؤٹ سورس کر دیتے ہیں. تو آپ کے پاس یہ بہت ونڈرفل اپرچونیٹی ہے کہ آپ اپنی ٹیم کو پوری کو آگمنٹ کروا سکتے ہیں. اسٹاف آگمنٹیشن کی اپرچونیٹی ہے. پھر آپ B2B مارکیٹ پلیسز بہت ساری اویلیبل ہیں، جیسے آپ کے پاس Clash.co ہے، آپ کے پاس اور بہت ساری ہے. لنکڈن آپ کی گولڈ مائن ہے اس کے لیے. گڈ فرمز ہے، ڈیزائن رش ہے، اس طرح کے بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں جس پہ آپ ایز اے کمپنی جا کے اپنی پروفائل بنائیں، ایز اے کمپنی ڈیسیژن میکرز کو ریچ آؤٹ کریں اور ان کو اپنی سروسز پیچ کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پاس یوزلی پارٹنرشپس آتی ہیں، تھرو پارٹنرشپس، تھرو کلیبوریشن، تھرو نیٹ ورکنگ آپ ایک بہت اچھا جو ریونیو اس طرح سے آپ اپنی سیلز کر سکتے ہیں. اس طرح کر کے BD کے اندر آپ کر سکتے ہیں. لیکن ان ساروں کے اندر ایک جو چیز ایک جو میں نے دیکھی ہے مارکیٹ کے اندر، جو اکثر یہ کویسچن میرے سے پوچھا جاتا ہے کہ جی ہم انڈیویجول کیپیسٹی میں بھی کما سکتے ہیں، ہم ایز اے کمپنی بھی کما سکتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں وہ جو ایک ٹرسٹ فیکٹر ہے، میں یہاں پہ بیٹھ کے آن لائن کیسے ٹرسٹ فیکٹر وہ ٹرسٹ کیسے گین کر سکتا ہوں. اس کے لیے سمپل سی بات ہے کہ آپ اپنا ٹیلنٹ شو کیس کریں، آپ اپنے کلائنٹ ٹیسٹیمونیلز شو کیس کریں، آپ اپنا اچھا پورٹ فولیو پریزنٹ کریں، تاکہ اگلے کو لگے کہ ہاں یہ ایک اچھا اور رائٹ کینڈیڈیٹ ہے یا رائٹ کمپنی ہے جس کے ساتھ میں کولیبوریشن میں جا رہا ہوں. تو اس طرح سے میرے خیال میں وہ ایک آسان طریقے سے آپ کما سکتے ہیں. بہترین. اچھا، اب آپ ماشاءاللہ بزنس ڈیولپمنٹ کی سروسز بھی دیتے ہیں. جی. آپ کی ایک کمپنی بھی ہے جو کہ BD کی پوری ٹیم بھی بنا کے دیتی ہے. جی. ہم دیکھتے ہیں ٹیک میں یار اچھا BD نہیں ہے یار، جی. BD مینیجر نہیں ملتا یار، BD کا ریسورس نہیں ہے. جی. کوئی ایسی کمپنی بھی نہیں ہے کہ جو ہمیں BD جو ہے وہ دے سکے. تو ایک تو پورا پروسیس ذرا ہمیں سمجھائیے، کیونکہ بہت سارے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، یہ جو کلوزر ہے یہ کون ہوتا ہے، لیڈ جنریٹر ہے یہ کون ہوتا ہے، یہ کیا ہے پورا پروسیس؟ اچھا، اس کے اندر اگر میں اوور آل بزنس ڈیولپمنٹ کی بات کروں تو اس میں صرف سیلز نہیں آتی، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ ہمیں BD کا اگر مطلب آتا ہے تو اس کا یہی مطلب ہے کہ سیلز ہیں. ٹھیک ہے. اس کے اندر یوزلی اب میں جب میں نے اپنا سیٹ اپ اسٹارٹ کیا ایز اے فاؤنڈر، تو اس میں مجھے بہت ساری ہرڈلز آئیں، بہت سارے مجھے پرابلمز آئے، چیلنجز فیس کرنے پڑے، جس میں ون آف دیم واز لائک کہ میرے پاس اچھا BD نہیں تھا. میں جب ہائر کرنے جاتا تھا تو مارکیٹ میں سے میں جتنے مرضی اچھے ریسورسز کو پک کرنے کی کوشش کرتا تو کہیں نہ کہیں مجھے ہوتا تھا کہ یار یہ وہ اپ ٹو دا اسٹینڈرڈس نہیں ہے. اینڈ دین پھر ابھی ریسنٹلی ہم لوگوں نے ایک اور انیشیٹو دی، انفینیم گروپ کے تھرو ہی ہم نے اسٹارٹ کیا. ہم لوگ ڈفرینٹ جو یونیورسٹیز ہیں پاکستان کی، ہم ان کے ساتھ کولیبوریٹ کرتے ہیں، اینڈ دین وہاں سے جو ریسورسز ہیں پک کر کے ہم ان کو ٹرین کرتے ہیں ایز اے پراپر BD، ان کی ٹیمز بناتے ہیں، اور ہم ڈفرینٹ جو IT انڈسٹری ہے پاکستان کے اندر، جو IT انڈسٹری، ان کے IT اسٹارٹ اپس کو ان کی پوری BD کی ٹیم بنا کے دیتے ہیں تاکہ وہ فلرش کر سکے اور میکسیمم کیپیسٹی میں پاکستان میں ہم لوگ ڈالرز لا سکیں، ہم IT اکانومی کو بوسٹ کر سکیں. اس کے اندر جو یوزلی کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ جو بزنس ڈیولپمنٹ کا پرسن ہے، ہم ان کی جو اسٹریٹجک لیول پہ جو ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے، کس طرح سے آپ کا جو پوری کمپنی ہے اس کا بزنس کس طرح سے ہم نے ڈیولپ کرنا ہے، ہم پورے پروسیسز کے اندر ان کو گائیڈ کرتے ہیں اور لے کے چلتے ہیں. اینڈ دین اس کے اندر فردر پارٹس ہوتے ہیں کہ ہم آپ ریموٹ جابس کے کانسیپٹ میں جا رہے ہیں، آپ اسٹاف آگمنٹیشن کے کانسیپٹ میں جا رہے ہیں، یا آپ کہیں پہ بھی آپ انڈیویجول کیپیسٹی میں فری لانسر مارکیٹ پلیسز پہ جا رہے ہیں، آپ B2B مارکیٹ پلیسز پہ جا رہے ہیں، کس طرح سے وہ کام کیا جاتا ہے، کس طرح سے ہم اس کو لے کے چل سکتے ہیں، اور کس طرح سے ہم نے آپ کی پوری ٹیم، اس کے اندر جو کلوزرز ہوں گے، کلوزرز ہم کس طرح سے سیلز کو کلوز کرتے ہیں، کس طرح سے ہم نے وہ پروجیکٹس پارک کرنے ہیں، کس طرح سے وہ پورے کا پورا پروسیس ہے، ہم اس پورے پروسیس میں ان کو گائیڈ کرتے ہیں. بہترین ہو گیا شہزاد. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ فار یور سپورٹ. اور بہت ہی اچھا اور بڑا پریسائز آپ نے بتایا کہ ایک اچھا بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر کس طرح بنا جا سکتا ہے، اچھا بزنس ڈیولپمنٹ ریسورس کس طرح ہائر کیا جا سکتا ہے، اور اگر آپ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے ہیں تو شہزاد شریف کھیچی صاحب کو ہائر کر لیں، یا آپ کی پوری ٹیم جو ہے بزنس ڈیولپمنٹ کی آپ کو بنا دیں گے. دی انفینیم گروپ
یہ نام یاد رکھیے گا. دوستو آپ کا بہت شکریہ. اپنا فیڈ بیک ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہم بھی امپروو کر سکیں. دعاؤں میں یاد رکھے گا. انشاءاللہ عنقریب ایک نئے ٹاپک نئے گیسٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے.